टांगों के बीच बने रैशेस पर हाथ लगते अलवीना दर्द और खौफ से कांप उठी। वादा करें आप रुखसती जल्दी करेंगे। इसने काशान मलिक की गर्दन में बाहें डालते नम आंखों से पूछा तो कमरा काशान के कहके से गूंज उठा। तुम्हें क्या लगता है तुम इतनी खास हो कि इतना बड़ा बिजनेस टाइकून तुमसे शादी करेगा? मुझे तुम्हारा फिगर अच्छा लगा था इसलिए दोस्ती का हाथ बढ़ाया, लेकिन तुम जैसी मल्लानियां निकाह के बगैर कहां मानती हैं? इसका लहजा जहरीला था। तो ये निकाह आपके लिए मजाक था? मजाक नहीं, टिकट। यहां जाने की वो बेशर्मी से इसकी टांगों पर हाथ फेरने लगा तो अलवीना ने जोरदार तमाचा इसके मुंह पर मारा और वहां से भाग निकली। अना की आग में जलते काशान ने इसे 7 महीने बाद ढूंढ निकाला, मगर इस वक्त इसके पेट में काशान के पेशानी पर पसीने की बारीक बूंदें उभर आई थी। हालांकि दोपहर की गर्मी से ज्यादा इसके दिल में उठने वाला खौफ इसे बेचैन कर रहा था। स्याह बुड़के में मलबूस अलवीना बार बार नजरें उठाकर इधर उधर देखती, फिर घबरा कर झुका लेती। हर गुजरता हुआ इंसान इसे यूं महसूस होता जैसे वो इसी को देख रहा हो, जैसे अभी कोई इसके अब्बू को फोन कर देगा और अगले लम्हे सब कुछ खत्म हो जाएगा। ऐसे बेख्तियार अपनी उंगलियां एक दूसरे में फंसा ली। दिल मुसलसल यही कह रहा था कि वापस चली जाओ, अभी भी वक्त है। मगर अगले लम्हे ज़हन में वो तमाम रातें घूम जाती जब वो खामोशी से अपने कमरे में रोती रही थी, ये सोचते हुए कि शायद इसके नसीब में शादी नाम की कोई चीज लिखी ही नहीं। दोनों भाई अपनी अपनी जिंदगियों में खुश थे, मगर इसके मुस्तकबिल का जिक्र आता तो हर बार यही कहा जाता अभी जल्दी क्या है। अचानक एक कीमती गाड़ी आकर इसके सामने रुकी। शीशा नीचे हुआ तो ड्राइविंग सीट पर बैठा काशान दुरानी संजीदा लहजे में बोला, जल्दी बैठ जाओ, कोई देख लेगा। वो बेहद पुरकशिश और रोबदार शख्सियत का हामिल था। अलवीना ने एक लम्हा इधर उधर देखा, फिर खामोशी से दरवाजा खोलकर इसके बराबर बैठ गई। गाड़ी चंद लम्हों में सड़क पर रवां हो चुकी थी। दोनों के दरमियान चंद लम्हे खामोशी रही। फिर अलवीना ने हिम्मत करके धीमी आवाज में पूछा, हम कहाँ निकाह करेंगे? काशान ने नजरें सड़क पर रखते हुए जवाब दिया, मेरे फार्म हाउस पर। सब इंतजाम वही है। अलवीना का दिल जैसे एकदम धड़का। घर में? आपने किसी को बताया? काशान ने हल्का सा रुख मोड़कर इसे देखा, तुमने बताया? अलवीना के चेहरे का रंग उड़ गया। अगर घर में किसी को पता चल जाता तो वो मुझे कत्ल कर देते। इसकी आवाज लर्ज गई। फिर वो चंद लम्हे खामोश रही, जैसे अपने दिल से लड़ रही हो। काशान, क्या मैं सही कर रही हूँ? अम्मी बाबा मुझसे खफा तो नहीं होंगे? काशान ने निहायत एतमाद से मुस्कुराकर कहा, इनका खफा होना बनता ही नहीं। मेरे पास दौलत है, इज्जत है, नाम है। जब इन्हें पता चलेगा कि इनकी बेटी ने एक बिजनेस टाइकॉन से शादी की है तो वो नाराज नहीं बल्कि तुम्हारी पसंद पर फख्र करेंगे। अलवीना ने बेयकीनी से इसकी तरफ देखा, मगर मुझे लगता है इनकी इजाजत के बगैर मुझे निकाह नहीं करना चाहिए। आप ऐसा क्यों नहीं करते कि मेरे लिए बाकायदा रिश्ता भेज दें, फिर हम शादी कर लेते हैं। ये सब मुझे बहुत खौफजदा कर रहा है। इसने अपनी लड़ती उंगलियां मजबूती से भींच ली। काशान ने गहरा सांस लिया, जैसे वो पहले सवाल के लिए तैयार हो। मेरे पास इतना वक्त नहीं है अलवीना, मुझे चंद दिन में बैरूने मुल्क जाना है। मैं चाहता हूँ जाने से पहले तुम मेरी बीवी बन जाओ। मैं खतरा नहीं ले सकता कि मेरे वापस आने तक कोई और तुम्हें ब्याह कर ले जाए। अलवीना ने फौरन नफी में सर हिलाया, ऐसा नहीं होगा। मेरे घर वाले इतनी जल्दी मेरी शादी नहीं करेंगे। इसकी आंखें नम हो गई। इन्हें तो मेरे बारे में सोचने की भी फुर्सत नहीं मिलती। इस एक जुमले में बरसों की खामोश शिकायत छुपी हुई थी। काशान ने गौर से इसकी तरफ देखा था। वो कितनी मासूम और कम उम्र थी, लेकिन इसकी बातों में बुरी तरह फंस गई थी। वो नजर अजीब थी, बहुत गहरी, बहुत पुरस्कार, जैसे वो अलवीना के चेहरे को नहीं बल्कि किसी ख्वाब को देख रहा हो। इसके होंठों पर एक धीमी सी मुस्कुराहट उभरी, जैसे अलवीना मोहब्बत समझ बैठी, मगर इस मोहब्बत की तह में कुछ ऐसा भी था जिसे वो पढ़ न सकी। तुम बहुत मासूम हो अलवीना, इसने नरम लहजे में कहा। तुम्हें अंदाजा भी नहीं कि दुनिया कितनी बेरहम है। अगर आज मैं तुम्हारा हाथ न पकड़ूं तो कल कोई और तुम्हारी जिंदगी का फैसला कर देगा। अलवीना खामोश हो गई। इसके दिल में एक तरफ माँ की सूरत उभर रही थी, दूसरी तरफ बाप का चेहरा, और इन दोनों के दरमियान बैठा ये शख्स मुसलसल ऐसे लफ्ज बोल रहा था जो हर लम्हा इसके खौफ को कम और इसके फैसले को मजबूत करते जा रहे थे। ऐसे मालूम ही ना हुआ कि कब वो अपने घर वालों के खिलाफ सोचने लगा। वो सिर्फ इतना जानती थी कि सामने बैठा ये शख्स हर सवाल का जवाब रखता है, मगर इसे ये मालूम नहीं था कि बाज लोग जवाब नहीं देते, सिर्फ ऐसे ख्वाब दिखाते हैं जिनकी कीमत इंसान अपनी पूरी जिंदगी से अदा करता है।
اور کاشان کی نگاہیں بار بار اس کے چہرے پر اس طرح ٹھہر رہی تھیں جیسے وہ کسی معصوم دل کو نہیں بلکہ اپنی بہت سوچ سمجھی ہوئی چال کی کامیابی کو دیکھ رہا ہو۔ ایک لمبی مسافت طے کر کے وہ فارم ہاؤس پہنچ گئے تھے۔ عالی شان فارم ہاؤس کا مرکزی دروازہ کھلا تو الوینا نے بے اختیار ایک گہرا سانس لیا، قدم جیسے اپنے وزن سے زیادہ بھاری ہو گئے تھے۔ کاشان درانی پرسکون انداز میں اس کے ساتھ اندر داخل ہوا جبکہ الوینا کی نظریں ہر طرف گھوم رہی تھی۔ وسیع لاؤنج میں پہلے چند معزز شکل و صورت والے مرد خاموشی سے بیٹھے تھے اور ایک جانب سفید لباس میں ملبوس مولوی صاحب تسبیح ہاتھ میں لیے سنجیدگی سے ان دونوں کا انتظار کر رہے تھے۔ اتنے اجنبی چہروں کو ایک ساتھ دیکھ کر الوینا کے وجود میں کپ کپی دوڑ گئی۔ اس نے بے اختیار کاشان کی کلائی مضبوطی سے تھام لی۔ اس کی انگلیوں کی گرفت میں چھپا خوف صاف محسوس ہو رہا تھا۔ کاشان نے ایک لمحے کو اس کی طرف دیکھا، پھر دھیرے سے بولا، گھبراؤ مت، سب ٹھیک ہوگا۔ وہ اسے اپنے ساتھ لیے سیدھا صوفے تک آیا اور دونوں ساتھ بیٹھ گئے۔ ابھی وہ بیٹھے تھے کہ کاشان نے سامنے کھڑے اپنے خاص آدمی غلام کی طرف دیکھا۔ کیا صورتحال ہے؟ غلام نے احترام سے سر جھکا کر جواب دیا، صاحب جی سب انتظام مکمل ہے، نکاح نامہ تیار ہے، تمام خانے بھر دیے گئے ہیں، صرف آپ دونوں کی رضامندی اور دستخط باقی ہیں، اور اوپر آپ کا کمرہ بھی آپ کی ہدایت کے مطابق تیار کر دیا گیا ہے، کسی قسم کی پریشانی کی ضرورت نہیں ہے۔ کاشان نے مختصر سا سر ہلایا جیسے یہی جواب سننے کی توقع تھی، پھر اس نے رخ مولوی صاحب کی طرف کیا۔ مولوی صاحب اجازت ہے، نکاح شروع کیجیے۔ مولوی صاحب نے چند لمحے خاموش رہ کر دونوں کو دیکھا، پھر سنجیدگی سے بولے، بیٹا لڑکی کا ولی کہاں ہے؟ نکاح میں اس کی موجودگی ہے، کم از کم اس کی اجازت ضروری سمجھی جاتی ہے۔ کاشان کے چہرے پر لمحہ بھر کو مسکراہٹ نہ آئی۔ اس نے نہایت اعتماد سے جواب دیا، شاید آپ کو یہ کم عمر لگ رہی ہے مگر یہ 20 سال کی بالغ لڑکی ہے، اپنا فیصلہ خود کر سکتی ہے، اس کی رضامندی موجود ہے، آپ نکاح پڑھا دیں۔ مولوی صاحب نے ایک لمحے کے لیے نظریں جھکا لی، ان کے چہرے پر ہلکی سی سوچ ابھری، پھر انہوں نے خاموش بیٹھی الوینا کو دیکھا۔ وہ دونوں ہاتھ اپنی گود میں بھینچے ہوئے تھی، سر جھکا ہوا اور آنکھوں سے مسلسل آنسو ٹپک رہے تھے۔ مولوی صاحب کی آواز نرم ہوگی، بیٹی سوچ سمجھ کر جواب دینا، کسی کا دباؤ تو نہیں؟ الوینا نے آنسو صاف کرنے کی کوشش کی مگر آواز پھر بھی کام گئی، نہیں۔ مولوی صاحب نے دوبارہ پوچھا، گڑیا کیا تم اپنی خوشی اور رضامندی سے کاشان درانی سے نکاح کر رہی ہو؟ الوینا نے آنکھیں بند کر لی۔ امی کا چہرہ، ابو کی خاموش طبیعت، اپنا گھر، سب ایک لمحے میں اس کی نظروں کے سامنے سے گزر گیا۔ اس کے ہونٹ لرزے، آنسو رخسار پر بہہ نکلے، پھر اس نے ٹوٹی ہوئی آواز میں کہا، جی میری رضامندی ہے۔ مولوی صاحب نے خاموشی سے سر ہلایا اور بلند آواز میں بولے، الوینا نظام الدین، کیا آپ کو کاشان درانی سے نکاح قبول ہے؟ اسے سر جھکا کر قبول ہے بول دیا وہ 2 بار۔ مزید اسے پوچھا گیا اور پھر دستخط کیے گئے۔ اب انہوں نے رخ کاشان کی طرف موڑ لیا تھا۔ کاشان درانی، کیا آپ الوینا نظام الدین سے نکاح قبول کرتے ہیں؟ کاشان نے بغیر کسی جھجک کے سنجیدگی سے جواب دیا، جی قبول ہے۔ چند رسمی کاروائیاں مکمل ہوئیں، دونوں نے نکاح نامے پر دستخط کیے، گواہوں نے بھی اپنے دستخط ثبت کیے اور مولوی صاحب نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے۔ الوینا خاموش بیٹھی رہی، اس کے آنسو مسلسل بہتے رہے۔ اس سے محسوس ہو رہا تھا جیسے اس کی زندگی ایک ایسے موڑ پر آ کر رک گئی اور جہاں سے واپسی کا کوئی راستہ باقی نہیں رہا۔ دعا ختم ہوئی تو کاشان نے کرسی سے اٹھتے ہوئے ایک ملازمہ کو اشارہ کیا، انہیں اوپر لے جاؤ، آرام کریں گی۔ سفید دوپٹے میں ملبوس ملازمہ فوراً آگے بڑھی، آئیں بی بی۔ الوینا نے آخری بار بھرائی ہوئی آنکھوں سے کاشان کو دیکھا، شاید دل کے کسی کونے میں یہ امید ابھی بھی باقی تھی کہ وہ اسے روک کر کہے گا، ڈرنے کی ضرورت نہیں، اب سب میں سنبھال لوں گا، مگر کاشان صرف خاموش کھڑا اسے جاتا دیکھتا رہا۔ الوینا نے نظریں جھکا لی اور آہستہ آہستہ ملازمہ کے ساتھ سیڑھیاں چڑھتی ہوئی اوپر چلی گئی، جبکہ نیچے کھڑا کاشان چند لمحے تک اسے سمت دیکھتا رہا۔ اس کے چہرے پر ابھرنے والی ہلکی سی پراسرار مسکراہٹ بتا رہی تھی کہ شاید اس نے صرف ایک نکاح نہیں کیا تھا بلکہ اپنی کسی بہت بڑی اور پوشیدہ چال کا پہلا مرحلہ کامیابی سے مکمل کر لیا تھا۔ وہ کمرے میں داخل ہو گئی، لیکن اب کمرے کے عین درمیان کھڑی الوینا کی نظریں حیرت سے ہر طرف گھوم رہی تھیں۔ بستر پر تازہ پھول بکھرے ہوئے تھے، پردوں سے لے کر دیواروں تک ہر چیز کو اندر سے سجایا گیا تھا جیسے کسی دلہن کا استقبال ہونے والا ہو۔ اس کے دل کی دھڑکن بے اختیار تیز ہو گئی، اس نے اپنے دونوں ہاتھ ایک دوسرے میں جکڑ لیے۔ اس کے ذہن میں ایک ہی سوال بار بار گونج رہا تھا، کیا آج ہی؟ اس خیال نے اس کے وجود میں کب کبھی دوڑا دی۔ وہ ابھی اسی الجھن میں کھڑی تھی کہ دروازہ آہستہ سے کھلا اور کاشان اندر داخل ہوا۔ اس نے دروازہ بند کیا اور خاموشی سے چند قدم اس کی طرف بڑھا دیے۔ الوینا فوراً اس کی طرف مڑی، یہ
ये सब क्या है? इसकी आवाज में सिर्फ घबराहट थी। कमरा इस तरह क्यों सजाया गया? काशान की होंठों पर धीमी से मुस्कुराहट आई। वो इसके करीब आया और नरमी से इसका हाथ अपने हाथ में ले लिया। आज तो मेरे निकाह में आई हो अलवीना, मैं चाहता हूं कि तुम्हें महसूस हो कि ये दिन मेरी जिंदगी का सबसे खास दिन है, इसीलिए ये सब करवाया। अलवीना ने फौरन अपना हाथ आहिस्ता से छुड़ा लिया। इसकी नजरें मुसलसल झुकी हुई थी। देखिए काशान, मैंने सिर्फ आपसे निकाह की है, अब आप मुझे घर छोड़ दें। इसने बेचैनी से घड़ी की तरफ देखा। मैं अम्मी से झूठ बोलकर आई हूँ कि फातिमा के घर जा रही हूँ। 1 घंटा गुजर चुका है, सिर्फ 1 घंटा बाकी है। अम्मी ने साफ कहा था 2 घंटे के अंदर वापस आ जाना, अगर मैं ना पहुंची तो वो परेशान हो जाएंगी। काशान ने इसकी बात मुकम्मल होने दी, फिर निहायत धीमे लहजे में बोला, मेरी जान, अभी तो इसका कोई इम्कान नहीं। अलवीना ने चौंक कर इसकी तरफ देखा। वो एक और कदम करीब आया। आज तो मेरी बीवी बनी हो, मैं इस लम्हे का कितने अरसे से इंतजार कर रहा था। जब तक मुझे ये यकीन ना हो जाए कि तुम पूरी तरह मेरी जिंदगी का हिस्सा बन चुकी हो, मुझे सुकून नहीं मिलेगा। मैं आज तुम्हें अपना बनाना चाहता हूँ, तुम्हें महसूस करना चाहता हूँ, तुम्हारी रगों में सरायत करना चाहता हूँ। अलवीना के चेहरे पर खौफ साफ दिखाई देने लगा था। वो फौरन एक कदम पीछे हट गई। ऐसी बातें मत करने का शान। इसकी आवाज कांप रही थी। मैं आपकी बीवी हूँ, इसलिए तो कह रही हूँ कि मेरा एहसास करें। मेरी इज्जत अब आपके हाथ में है। चलमों तक काशान खामोशी से इसे देखता रहा, फिर बोला, तो क्या तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं? अलबीना ने फौरन नफी में सर हिलाया। नहीं, ऐसी बात नहीं है, मुझे आप पर खुद से भी ज्यादा भरोसा है, वरना मैं कभी अपने घर से ना निकलती। मगर मेरे माँ बाप की इज्जत भी मेरे लिए सब कुछ है। अगर आज इन्हें मेरे बारे में कुछ गलत मालूम हो गया तो वो टूट जाएंगे। मैं इनसे मोहब्बत भी करती हूँ और आपसे किया हुआ वादा भी नहीं तोड़ना चाहती। इसकी आंखों से आंसू बहने लगे। बस मुझे आज घर जाने दें, फिर आप जैसे कहेंगे वैसा ही होगा। काशान के चेहरे के तासुरात यकसर बदल गए। इसकी आंखों की नरमी एक लम्हे में सर्द हो गई। इसने चंद लम्हे खामोश रहकर अलवीना को देखा, फिर बेहद स्पाट लहजे में बोला, अगर तुम्हारे लिए तुम्हारे माँ बाप की इज्जत ही सबसे अहम है तो फिर एक काम करते हैं। अलवीना ने बेचैनी से इसकी तरफ देखा। क्या मतलब? काशान ने कंधे सीधे किए और बगैर किसी जज्बात के कहा, मैं भी सिर्फ तुम्हें तलाक दे देता हूँ, ये रिश्ता यही खत्म कर देते हैं। फिर ना तुम्हें किसी से झूठ बोलना पड़ेगा, ना किसी की इज्जत की फिक्र रहेगी। तुम वापस अपने घर चली जाना जैसे कुछ हुआ ही नहीं। ये अल्फाज अलवीना पर बिजली बनकर गिरे। इसकी सांस जैसे सीने में रुक गई थी। वो चंद लम्हे साकित खड़ी से देखती रही, फिर आहिस्ता आहिस्ता इसका सर झुक गया। आंसू एक एक करके फर्श पर टपकने लगे। वो इसकी बात का मतलब बहुत अच्छे तरीके से समझ गई थी। इसने गहरी सांस ली और अपने आंसू साफ करके इसके करीब हो गई, जबकि काशान इसकी हर कार्रवाई देख रहा था। इसने सर उठाकर इसकी आंखों में देखा था, जहां वाज़े खौफ डर महसूस हो रहा था। अगले लम्हे काशान ने इसकी कमर में हाथ डाला था और धीरे धीरे इसकी सांसें पीना शुरू हो गया था। वो घबरा कर इसकी शर्ट अपनी मुट्ठियों में दबोच चुकी थी, मगर अब काशान को किसी की फिक्र नहीं थी। वो आहिस्ता आहिस्ता इससे सैराब हो रहा था और वो खामोशी से खड़ी इसकी हर गुस्ताखी बर्दाश्त कर रही थी। वो बस अपनी बाहों में उठाए सीधा बेड की तरफ बढ़ गया और वो शर्म से आंखें बंद कर चुकी थी, क्योंकि काशान अब इसे हर पर्दे से आजाद करता जा रहा था। 1 घंटे बाद कमरे में अब एक ऐसी खामोशी फैली हुई थी जो किसी भी चीख से ज्यादा खौफनाक महसूस हो रही थी। अलवीना बिस्तर के किनारे बैठी थी, दोनों हाथों से चादर को मजबूती से अपने गिर्द लपेटे हुए। इसके चेहरे की उड़ी हुई रंगत बता रही थी कि वो अब अपने होश में नहीं है। नजरें फर्श पर जमी थी, इसकी पलकें मुसलसल भीग रही थी, जैसे वो अब तक समझने की कोशिश कर रही हो कि चंद घंटों में इसकी पूरी जिंदगी कैसे बदल गई। काशान बेफिक्री से बेड की पुश से टेक लगाए सिगरेट फूंकते हुए से देख रहा था, जैसे इसके सामने बैठा इंसान नहीं बल्कि कोई कामयाब सौदागर हो। अलवीना ने टांगों के बीच रेशेस पर हाथ लगाते जलन से आंखें बंद की और फिर हिम्मत करके इसकी तरफ देखा। आंखों में दर्द भी था और एक आखिरी उम्मीद भी। कांपती हुई आवाज में बोली, वादा करें आप मेरी रुखसती जल्दी करेंगे। मैं चाहती हूँ सब कुछ इज्जत के साथ हो। मैं अपनी अम्मी अब्बू के सामने सर उठाकर खड़ी होना चाहती हूँ। हम दोनों रिश्ते का आगाज कर चुके हैं, अब कदम पीछे लेना मेरे बस से बाहर है। ये कहते हुए इसकी आंखों से 2 बड़े आंसू ढलक गए। काशान ने चंद लम्हे से देखा, फिर अचानक जोर से हंस पड़ा। इसका कहका पूरे कमरे में गूंज गया था। अलवीना का दिल जैसे एक लम्हे को धड़कना भूल गया। तुम्हें वाकई लगता है? वो हंसी दबाते हुए बोला कि तुम इतनी खास हो कि काशान मलिक जैसा बिजनेस टाइकून तुमसे शादी करे। अलवीना ने बेयकीनी से इसे देखा। क्या मतलब? इसके होंठ लड़ने लगे। काशान की आंखों में अब वो नरमी नहीं थी,
جس نے اسے گھر سے نکلنے پر آمادہ کیا تھا. وہاں صرف سرد مہری اور غرور تھا. مجھے تمہاری شکل اور تمہارا فگر پسند آیا تھا, اس لیے تم سے دوستی کی, لیکن تم جیسی مولانیاں نکاح کے بغیر کسی بات پر آمادہ نہیں ہوتی, اس لیے نکاح کرنا پڑا. اس کے لہجے میں ایسا زہر تھا کہ ہر لفظ الوینا کے دل میں پیوست ہوتا چلا گیا. الوینا کا چہرے کا رنگ یکدم اڑ گیا. تو یہ نکاح کے لیے مذاق تھا؟ اس کی آواز ٹوٹ گئی. کاشان کی ہونٹوں پر ایک مکروہ سی مسکراہٹ ابھری. مذاق نہیں, وہ آہستہ سے بولا, ایک ٹکٹ. الوینا کی سانس روک گئی. کس چیز کا ٹکٹ؟ کاشان نے معنی خیز انداز میں سے دیکھا اور اس کی ٹانگ پر ہاتھ پھیر کر بولا, اس چیز کا. اور پھر ایک بے باک کہکا لگایا. اس ایک جملے نے اس کے وجود میں خوف کی ایک ایسی لہر دوڑا دی کہ اس کی انگلیاں کانپنے لگیں. اس نے اپنی چادر ایک طرف کی تھی اور اس کی طرف رخ کیا تھا, جو اپنی ہی دھن میں سگریٹ پھونک رہا تھا, اور اس کے قریب ہو کر الوینا نے پوری طاقت سے اس کے گال پر ایک زوردار تھپڑ مارا. آواز پورے کمرے میں گونج اٹھی تھی. اب سمجھ آئیے مجھے. اس کی آواز رونے سے بھاری ہو چکی تھی. آپ مجھے اس طرح کیوں دیکھتے تھے, جیسے میں حقیر شے ہوں؟ آپ نے سے میرا یقین نہیں توڑا, میری پوری زندگی برباد کر دی ہے. خدا اس کا آپ سے بدلہ ہر قیمت پر لے گا. اس کو یقین نہیں آ رہا تھا تھوڑی دیر پہلے جو انسان محبت کے قصیدے پڑھا تھا, اچانک اس کا ایسا فرعون سے چہرہ دیکھنے کو ملے گا. کاشان چند لمحے خاموشی سے اسے گھورتا رہا, مگر الوینا اب ایک لفظ بھی سننے کو تیار نہیں تھی. اس نے چادر اپنے گرد مزید مضبوطی سے لپیٹی, آنسو صاف کرنے کی بھی کوشش نہیں کی, اور دروازے کی طرف بڑھ گئی. دروازہ زور سے بند ہونے کی آواز نے جیسے کاشان کو چند لمحوں بعد حقیقت میں واپس دھکیل دیا. وہ ایک جھٹکے سے سیدھا ہوا. چہرے پر پڑا تھپڑ اب بھی جل رہا تھا. اس نے بے اختیار اپنے گال پر ہاتھ پھیرا. پھر اس کی آنکھوں میں ایسی خطرناک چمک ابھری کہ چہرہ صفاق دکھائی دینے لگا. ہمت کیسے ہوئی اس کی؟ وہ دانت پیستے ہوئے ہڑبڑایا اور اگلے لمحے لمبے لمبے قدم اٹھاتا کمرے سے باہر نکل گیا. سیڑھیاں تقریباً دوڑتے ہوئے اتر کر جب لاؤنج میں پہنچا تو صوفے کے قریب بیٹھا غلام فوراً احترام سے کھڑا ہو گیا. کاشان نے ادھر ادھر نظریں دوڑائی, مگر الوینا کہیں دکھائی نہ دی. اس کا ضبط ٹوٹ گیا. وہ لڑکی ابھی یہاں سے گئی ہے نا؟ آواز میں ایسی سختی تھی کہ غلام ایک لمحے کو سہم گیا. اس نے آہستہ سے سر ہلایا. جی صاحب, ابھی چند منٹ پہلے گئی ہیں. بہت رو رہی تھی. سب خیریت تو ہے؟ کاشان نے غصے میں مٹھیاں بھینچنی. خیریت؟ وہ طنزیہ ہنسا. اس نے میرے منہ پر تھپڑ مارا ہے غلام. میری زندگی میں آج تک کسی نے میرے ساتھ اونچی آواز میں بات کرنے کی ہمت نہیں کی, اور اس لڑکی نے. اس نے غصے سے قریب پڑی میز پر مکہ مارا. میں اسے برباد کر دوں گا. ایسی مثال بناؤں گا کہ اپنی زندگی کے ہر دن اس ایک تھپڑ پر پچھتائے گی. ڈھونڈو اسے جہاں بھی ہو, مجھے چاہیے. غلام نے فوراً کچھ کہنے کے لیے لب کھولے, مگر پھر محتاط لہجے میں بولا, صاحب پہلے کی ضروری بات سن لیں. کاشان نے ناگواری سے اس کی طرف دیکھا. اب کیا ہے؟ غلام نے ہاتھ میں پکڑا موبائل آگے بڑھایا. گھر سے مسلسل فون آ رہے ہیں. بی جان کئی بار کال کر چکے. انہوں نے کہا کہ آپ سے فوراً بات کرائی جائے, ورنہ وہ خود آپ سے ملنے آئیں گی. کاشان نے جھنجھلا کر ماتھے پر ہاتھ پھیرا. یہ بھی ابھی ہونا تھا؟ پھر اچانک پوچھ بیٹھے, کیا وہ سعودیہ سے واپس آ گئی ہیں؟ غلام نے اس بات میں سر ہلایا. جی صاحب, آج صبح ہی پہنچی ہیں. کاشان نے گہرا سانس لیا اور چند لمحے خاموش کھڑا رہا. پھر سرد لہجے میں بولا, ٹھیک ہے, جانے دو اس مولانی کو. گھر پہنچ کر ایسا کھیل کھیلوں گا کہ وہ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے گی. پہلے بی جان سے بات کراؤ. غلام نے فوراً نمبر ملایا اور موبائل اس کے ہاتھ میں دے دیا. پہلے گھنٹی پر دوسری طرف سے فون اٹھا لیا گیا. السلام علیکم بی جان. اب اس کا جملہ مکمل بھی نہیں ہوا تھا کہ دوسری جانب سے نصرت بیگم کی ناراضگی بھری آواز سنائی دی. وعلیکم السلام. آخر کہاں ہو تم؟ ذرا سا بھی احساس نہیں ہے تمہیں؟ میں اتنے دن بعد واپس آئی ہوں. پورا خاندان گھر پر جمع ہے. تمہارے چچا پھوپھیاں سب موجود ہیں, اور صرف تم غائب ہو. کاشان نے ایک لمحے کے لیے آنکھیں بند کی, پھر اپنی آواز کو معمول پر لاتے ہوئے بولا, بس بی جان ایک ضروری کام میں پھنس گیا تھا, نکل ہی رہا ہوں, زیادہ دیر نہیں لگے گی. نصرت بیگم نے فوراً اگلا سوال کیا. غلام بتا رہا تھا تم فارس ہاؤس پر ہو. سب ٹھیک تو ہے؟ یہ سن کر کاشان کی نظریں فوراً غلام پر اٹھی. اس نے ایسی تیز نگاہوں سے اسے دیکھا کہ غلام نے بے اختیار نظریں جھکا دی, مگر اگلے لمحے کاشان نے اپنے لہجے میں نرمی پیدا کرتے ہوئے کہا, جی سب خیریت ہے, بس ایک بزنس سے متعلق ضروری معاملہ تھا, اس لیے آنا پڑا. نصرت بیگم کی آواز سے پہلے سے ہلکی ہوگی. اچھا جلدی آؤ, اور ہاں اس بار تمہارا کوئی بہانہ نہیں چلے گا. کس بات کے لیے؟ اب کیا فیصلہ کر لیا آپ نے؟ دوسری طرف سے خوشی سے بھری ہوئی آواز آئی. میں تمہارے لیے ایک لڑکی دیکھ کر آئی ہوں. اس سے بہتر رشتہ تمہیں نہیں مل سکتا. اب تم انکار نہیں کرو گے.
क्योंकि इस बार फैसला मैं कर चुकी हूँ। काशान के होंठों पर एक अजीब सी मुस्कुराहट उभरी। अच्छा, घर आकर सुकून से बात करते हैं, अभी वाकई एक जरूरी काम में हूँ, रात तक हाजिर हो जाता हूँ। ठीक है, मैं इंतजार कर रही हूँ, देर मत करना। नुसरत बेगम ने इतना कहकर फोन बंद कर दिया। कॉल खत्म होते काशान ने आहिस्ता से मोबाइल गुलाम की तरफ बढ़ाया। इसके चेहरे पर गुस्सा पहले से कई ज्यादा गहरा था। वो खिड़की से बाहर देखते हुए धीमी मगर खतरनाक आवाज में बोला, अब 2 खेल एक साथ खेलने होंगे। गुलाम जबकि गुलाम अपनी आंखें झुका गया था। शाम ढल चुकी थी जब 3 स्याह रंग की कीमती गाड़ियां मोहल्ले की तंग गली में आकर रुकी। मोहल्ले वाले हैरत से घरों से बाहर निकल आए। इतनी बड़ी गाड़ियों का इस इलाके में आना मामूल की बात नहीं थी। अगले लम्हे काशान दुरानी दरवाजा खुलकर नीचे उतरा। इसके पीछे 4 मुसल्लह गार्ड भी खामोशी से खड़े हो गए। काशान एक सरसरी नजर घर पर डाली, वे सीधा दरवाजे तक पहुंचकर जोर से दस्तक दी। 6 लम्हों बाद दरवाजा खुला तो सामने शहराज खड़ा था। जी किससे? इसका जुमला मुकम्मल भी नहीं हुआ था कि काशान ने इससे कंधे से धक्का दिया और अंदर दाखिल हो गया। शहराज लड़खड़ा गया, अरे तुम कौन हो? इसके पीछे गार्ड्स भी अंदर आ गए। घर का माहौल एक ही लम्हे में खौफ से भर गया। आवाजें सुनकर निजाम साहब, शाइस्ता बेगम और घर के दूसरे अफराद भी बाहर आ गए। काशान ने पूरे हॉल पर एक नजर दौड़ाई और निहायत सर्द लहजे में कहा, अलवीना को बुलाओ, मैं अपनी बीवी को लेने आया हूँ। इस एक जुमले ने जैसे पूरे घर की सांस रोक दी थी। शाइस्ता बेगम बेयकीनी से इसे देखती रह गई, फिर घबरा कर आगे बढ़ी। क्या कहा तुमने? कौन सी बीवी? काशान ने बगैर किसी झिझक के जवाब दिया, अलवीना मेरी बीवी है, आज हमारा निकाह हुआ है, इसे बुला दे, हम घर जा रहे हैं। शाइस्ता बेगम का रंग फक हो गया कि ये क्या बकवास कर रहे हो? अलवीना तो घर आई नहीं, सुबह फातिमा के घर जाने का कह कर निकली थी, अब तक वापस नहीं आई। तुम कौन हो और मेरी बेटी का नाम क्यों ले रहे हो? काशान ने आहिस्ता से अपने कोट की जेब में हाथ डाला, तय किया हुआ कागज निकाला और इनकी तरफ बढ़ा दिया। अगर मेरी बात पर यकीन नहीं है तो ये देख लीजिए। निजाम साहब ने कांपते हाथों से निकाहनामा पकड़ा। जैसे से इनकी नजरें इस पर लिखी इबारत और आखिर में अलवीना की दस्तखतों तक पहुंची, इनके हाथ बुरी तरह लड़ने लगे। या अल्लाह, इनके लबों से बेख्तियार निकला। शहराज गुस्से से आगे बढ़ा और निकाहनामा इसके हाथ से छीनने की कोशिश करते हुए बोला, खबरदार, मेरी बहन के बारे में एक लफ्ज भी उल्टा सीधा कहा तो अच्छा नहीं होगा। काशान ने एक कदम आगे बढ़कर ऐसे सर्द नजरों से देखा, मैं कोई इल्जाम नहीं लगा रहा, वो मेरी बीवी है और मैं अपनी बीवी को लेने आया हूँ, इसे बुला दो। शहराज ने गुस्से से मुठ्ठियां भींच ली। मैंने कहा ना वो यहाँ नहीं है। काशान की आवाज पहले से ज्यादा सख्त हो गई थी। या तो तुम लोग उसे छुपा रहे हो या फिर मुझसे झूठ बोल रहे हो। अगर मेरी बीवी को जबरदस्ती इस घर में रोका गया तो इसके नताइज अच्छे नहीं होंगे। शाइस्ता बेगम रोती हुई इसके सामने आ गई, बेटा खुदा का वास्ता है, हमारी इज्जत का जनाजा मत निकालो, हमें वाकई नहीं मालूम वो कहाँ है, अगर मालूम होता तो हम खुद इसे ढूंढ रहे होते। इनकी आंखों से मुसलसल आंसू बह रहे थे। घर की हर फर्द के चेहरे पर खौफ साफ दिखाई दे रहा था, खसूसन इसलिए कि काशान के साथ आए गार्ड असलहे के साथ थे। काशान ने गर्दन मोड़कर अपने आदमियों को इशारा किया, पूरा घर देखो। अगले लम्हे वो मुख्तलिफ कमरों की तरफ बढ़ गए। शहराज ने इन्हें रोकने की कोशिश की मगर एक गार्ड ने इसे रास्ते से हटा दिया। चंद मिनट बाद सब वापस आ गए। एक ने मुख्तसर से जवाब दिया, साहब घर में नहीं है। काशान चंद लम्हे खामोश खड़ा रहा, फिर इसने नजरें शाइस्ता बेगम पर जमा दी। आज नहीं मिली, कोई बात नहीं, मैं दोबारा आऊंगा। अगर अलवीना तुमसे राब्ता करे तो इसे साफ साफ कह देना कि मुझसे छुप कर वो ज्यादा देर नहीं रह सकती, वो मेरी बीवी है और मैं इसे ढूंढ निकालूंगा। इसने निकाहनामा दोबारा अपनी जेब में रखा, मुड़ा और बाहर की तरफ चल दिया। इसके गार्ड भी इसके पीछे निकल गए। चंद लम्हों बाद गाड़ियों का काफिला गली से गायब हो चुका था, मगर घर के अंदर ऐसा सन्नाटा फैल गया था जैसे कोई कयामत गुजर चुकी हो। निजाम साहब सोफे पर बैठे ही दोनों हाथों से अपना सर थाम कर रह गए थे। शाइस्ता बेगम फूट फूट कर रोने लगी, जबकि शहराज की नजरें अब भी दरवाजे पर जमी थी। इसके दिल में सिर्फ एक ही सवाल बार बार उठ रहा था कि आखिर अलवीना कहाँ थी और इसके साथ हकीकत में हुआ क्या था। वक्त की रफ्तार न कभी थम सकी और न कभी थम पाएगी। दिन हफ्तों में, हफ्ते महीनों में तब्दील होते जा रहे थे। 7 महीने गुजर चुके थे मगर वो एक थप्पड़ अब भी काशान दुरानी के जहन पर ताजा निशान की तरह मौजूद था। वो अपने वसीय अरीज दफ्तर में कुर्सी से टेक लगाए बैठा था, मगर इसके चेहरे पर वही बेचैनी साफ दिखाई दे रही थी जो गुज़िश्ता कई महीनों से इसका पीछा कर रही थी। इसके सामने फाइलों का ढेर रखा था, लेकिन इसकी नजरें बार बार एक ही नुक्ते पर जाकर रुक जाती थी। इसने
ملک کے کئی شہروں میں اپنے آدمی بھیجے، پرائیویٹ ایجنسیوں سے مدد لی، حتیٰ کہ ایسے لوگوں کو بھی استعمال کیا جو پیسے کے لیے کسی کا بھی سراغ لگا لیتے تھے، مگر الوینا کو جیسے زمین نگل گئی ہو یا آسمان کھا گیا ہو۔ اس کا غصہ اب صرف اس لڑکی پر نہیں رہا تھا بلکہ اپنی ناکامی پر بھی تھا۔ زندگی میں پہلی بار کسی نے اس کی انا کو اس شدت سے زخمی کیا تھا کہ وہ ہر روز خود کو شکست خوردہ محسوس کرتا تھا۔ اس نے مٹھی بھینچ کر میز پر ماری تھی کہ دروازے پر ہلکی سی دستک ہوئی۔ آ جاؤ، اجازت ملتے غلام اندر داخل ہوا۔ اس کے ہاتھ میں ایک موٹی فائل تھی۔ وہ خاموشی سے آگے بڑھا اور فائل میز پر رکھتے ہوئے بولا، سر اس پر دستخط کر دے، آج ہی آگے بھجوانی ہے۔ کاشان نے فائل کھولی، چند صفحات پر نظر دوڑائی، پھر قلم ہاتھ میں لیتے لیتے اچانک رک گیا۔ اس نے نظر اٹھا کر غلام کو دیکھا۔ کچھ پتا چلا الوینا کا، یا اب بھی صرف کوششیں ہی کر رہے ہو؟ غلام نے نظر جھکا لی، سر پوری کوشش جاری ہے، ہمارے آدمی مختلف شہروں میں بھی دیکھ رہے ہیں، لیکن ابھی تک کوئی مصدق کا اطلاع نہیں ملے۔ کاشان نے قلم زور سے میز پر پھینک دیا، مجھے کوششوں سے نفرت ہے غلام، مجھے نتیجہ چاہیے۔ 7 مہینے ہو گئے ہیں، اس لڑکی کو تم لوگ ڈھونڈ نہیں پا رہے۔ اس کے آواز میں غصہ صاف جھلک رہا تھا، تم میرے سب سے قابل آدمی ہو، اس لیے اب تک میرے ساتھ کھڑے ہو، ورنہ تمہاری یہ ناکامی کسی اور کی ہوتی تو وہ کب کا دفتر سے باہر ہوتا۔ غلام خاموش کھڑا سنتا رہا، سر میں پوری ایمانداری سے لگا ہوا ہوں، یقین کریں جیسے کوئی سراغ ملے گا سب سے پہلے آپ کو اطلاع دوں گا۔ کاشان نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے دھیرے سے کہا، غلام اگر جلدی اس لڑکی کا پتہ نہ چلا تو ایک دن تم خود میرے غصے کی زد میں آ جاؤ گے، اور تم جانتے ہو میں دھمکیاں نہیں دیتا، میں کر دکھاتا ہوں، پھر مجھ سے مت کہنا کہ صاحب آپ نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا۔ غلام نے فوراً سر جھکا دیا، جی صاحب سمجھ گیا۔ چند لمحوں تک کمرے میں خاموشی رہی، پھر کاشان نے بظاہر بے دلی سے فائل بند کی اور جیسے کوئی اچانک بات یاد آ گئی ہو یوں ہی پوچھ بیٹھا، ہاں ایک بات پوچھنی تھی، کل رات فارم ہاؤس کے چوکیدار کا فون آیا تھا، کہہ رہا تھا تم آج کل اکثر وہاں جا رہے ہو، سب خیریت ہے؟ سوال سنتے غلام کے چہرے کا رنگ ایک لمحے کو بدل گیا، اس کی پلکیں غیر ارادی طور پر تیزی سے جھپکی، مگر اس نے فوراً خود کو سنبھال لیا۔ جی سر، ایسی کوئی خاص بات نہیں، کبھی کبھی بہت تھک جاتا ہوں تو وہاں جا کر چند گھنٹے آرام کر لیتا ہوں، شہر کے شور سے دور سکون مل جاتا ہے۔ کاشان خاموشی سے اسے دیکھتا رہا۔ غلام نے اس کی خاموش نظریں محسوس کی تو جلدی سے بولا، اگر آپ کو پسند نہیں تو میں آج کے بعد وہاں نہیں جاؤں گا۔ کاشان نے کرسی کی پشت سے ٹیک ہٹائی اور ہلکا سا مسکرایا، مگر وہ مسکراہٹ اس کی آنکھوں تک نہ پہنچ سکی۔ میں نے تمہیں منع نہیں کیا، غلام سے پوچھا تھا، آخر وہ فارم ہاؤس میرا ہے، یہ جاننے کا حق تو بنتا ہے کہ وہاں کون آ جا رہا ہے۔ غلام نے خشک ہوتے ہونٹوں پر زبان پھیری، جی بالکل سر۔ کاشان نے دوبارہ فائل کھولی اور اس پر دستخط کرتے ہوئے بے پرواہی سے کہا، جاؤ اور الوینا کی تلاش تیز کر دو، اب مجھے انتظار اچھا نہیں لگتا، وہ بیوی ہے میری، اس سے میری حدود میں رہنا ہوگا۔ جی صاحب۔ غلام نے فائل اٹھائی، مختصر سے سلام کیا اور تیز قدموں سے کمرے سے باہر نکل گیا۔ دروازہ بند ہوتے کاشان کی نظریں اسی سمت جم گئیں۔ اس نے کرسی سے اٹھ کر کھڑکی کے قریب آتے ہوئے آہستہ سے خود کلامی کی، جھوٹ بولتے وقت تمہاری آنکھیں ہمیشہ تمہارا ساتھ چھوڑ دیتی ہیں غلام۔ اس کے ہونٹوں پر ایک معنی خیز مسکراہٹ ابھری، فارم ہاؤس، آخر وہاں ایسا کیا ہے جس کا نام سنتے تمہاری رنگت اڑ گئی؟ اس نے اپنی گھڑی پر نظر ڈالی، کوٹ اٹھایا اور فیصلہ کن انداز میں باہر کی طرف بڑھ گیا۔ اب اسے الوینا سے زیادہ دلچسپی غلام کے راز میں تھی، کیونکہ اس کے تجربے نے اسے سکھایا تھا کہ بعض اوقات آدمی جواب تلاش نہیں کرتا، جواب خود اپنے رویے سے راز کھول دیتا ہے، اور آج غلام نے بھی انجانے میں ایک ایسا دروازہ کھول دیا تھا جس کے پیچھے شاید 7 مہینوں سے چھپی پوری حقیقت اس کا انتظار کر رہی تھی۔ رات کے ٹھیک 10 بج رہے تھے جب غلام ہاتھ میں دوائیوں کا تھیلا لیے فارم ہاؤس کے مرکزی دروازے سے اندر داخل ہوا۔ اس کے چہرے پر غیر معمولی سنجیدگی تھی، جیسے ہر قدم سوچ سمجھ کر اٹھا رہا ہو۔ ابھی وہ چند قدم ہی آگے بڑھا تھا کہ چوکیدار اسے دیکھ کر جلدی سے اس کے قریب آ گیا۔ غلام نے اس کی طرف دیکھا تو اس کے چہرے پر دبے ہوئے غصے کے آثار نمایاں ہو گئے۔ وہ آہستہ مگر سخت لہجے میں بولا، ایک بات بتاؤ، کیا ضرورت تھی صاحب کوئی بتانے کی کہ میں بار بار یہاں آتا ہوں؟ میں تمہیں اپنا بھائی سمجھتا ہوں، کتنی دفعہ میں نے تمہاری مدد کی ہے، پیسوں سے اپنی جان سے، اس کے باوجود تم نے چغلی کھائی۔ چوکیدار حیرت سے اسے دیکھنے لگا، صاحب آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں نے کسی سے کچھ نہیں کہا۔ غلام نے ناگواری سے اس کی بات کاٹ دی، میرے سامنے معصوم بننے کی ضرورت نہیں، اگر تم نے نہیں بتایا تو پھر انہیں کیسے پتا چلا؟ چوکیدار نے فوراً دونوں ہاتھ جوڑ دیے، اللہ گواہ میں آپ کے ساتھ غداری کیوں کروں گا؟ غلام کی بھویں مزید سکڑ گئیں، یعنی تم نے کاشان صاحب کو کچھ نہیں بتایا؟ قسم سے نہیں۔ چوکیدار کی آواز میں گھبراہٹ شامل ہو گئی، میری تو ان سے ملاقات تک نہیں ہوئی۔
गुलाम ने एक लम्हा इसे खामोशी से देखा, फिर पूछा, फोन भी नहीं किया? चौकीदार बेख्तियार तलखी से हंस पड़ा। साहब, मेरा इन जैसा आदमी से क्या ताल्लुक? मेरे पास इनका नंबर कहां से आएगा? वो इतने बड़े आदमी हैं, मैं तो सिर्फ एक मुलाजिम हूँ। गुलाम के चेहरे पर सोच की परछाइयां उभर गईं। ऐसे पहली बार एहसास हुआ था कि बात शायद इतनी सीधी नहीं जितना वो समझ रहा था। वो मजीद कुछ कहे बगैर अंदर की तरफ बढ़ गया। लंबे बरामदे से गुजरता हुआ वो एक बंद कमरे के सामने रुका। आहिस्ता से दरवाजे पर दस्तक दी। चंद लम्हों बाद दरवाजा खोला। सामने कोई और नहीं, वही वजूद मौजूद था जिससे काशान दुरानी 7 महीनों से किसी भूखे भेड़िए की तरह तलाश कर रहा था। अलवीना काशान दुरानी ढीली सी चादर उसने अपने गिर्द इस एहतियात से लपेटी हुई थी जैसे खुद को दुनिया की हर नजर से छुपाना चाहती हो। इसके चेहरे पर पहले से कई ज्यादा संजीदगी थी, मगर आंखों में वही मासूमियत बाकी थी। इसका उभरता हुआ वजूद साफ बता रहा था कि वो 6 माह की हामला थी। गुलाम ने इसे देखा तो इसके चेहरे पर बेख्तियार शफकत उतर आई। इसने नरमी से इसके सर पर हाथ रखा और दवाइयों का थैला इसकी तरफ बढ़ा दिया। ये दवाइयां वक्त पर ले लिया करें। अलवीना ने खामोशी से थैला थाम लिया। गुलाम धीरे से बोला, मुलाजमा बता रही थी कि आप पिछले चंद दिनों से खाना भी ठीक से नहीं खा रही और दवाइयां भी छोड़ देती हैं। इस तरह से आप नहीं, बच्चे की सेहत भी मुतासर होगी। अलवीना ने नजरें झुका ली। ऐसी बात नहीं है गुलाम भाई, मैं अपना ख्याल रखती हूँ। वो खाला हर बात बड़ा चढ़ाकर बताती हैं। इसने हल्की सी मुस्कुराहट लाने की कोशिश की, मगर वो फौरन बुझ गई। आप बैठे, मैं आपके लिए चाय बना देती हूँ। खाला तो सो गई होंगी। गुलाम ने फौरन नफी में सर हिला दिया। नहीं, आज नहीं, मैं ज्यादा देर रुक भी नहीं सकता। अलवीना ने हैरत से इसकी तरह देखा। खैरियत है? गुलाम ने एक लम्हे को दरवाजे से बाहर नजर डाली, फिर धीमी आवाज में बोला, शायद कुछ दिन में यहाँ आ ही न सकूं। चौकीदार भी आप तक दवाइयां पहुंचाया करेगा। अलवीना की पेशानी पर शिकन पड़ गई। क्यों, क्या हुआ? गुलाम ने आंख भरी। साहब को शक होने लगा है कि मैं बार बार फार्म हाउस क्यों आता हूँ। आज दफ्तर में इन्होंने अचानक यही सवाल किया। मैंने बात तो संभाल ली, मगर वो चंद लम्हे खामोश रहा, फिर बोला, मुझे डर है वो खुद हकीकत जानने की कोशिश न करे। वो हर बारीकी पर नजर रखते हैं और जब से आपको तलाश कर रहे हैं हर एक की शामत आई हुई है। अलवीना के चेहरे का रंग आहिस्ता आहिस्ता उड़ने लगा। इसने बेख्तियार अपने पेट पर हाथ रख लिया। अगर इन्हें पता चल गया तो? गुलाम ने तसल्ली देने की कोशिश की। घबराइए नहीं, अभी कुछ साबित नहीं हुआ, बस आप एहतियात रखिए और किसी भी सूरत बाहर मत निकलिए। चंद महीने और फिर हम कोई महफूज रास्ता निकाल लेंगे। अलवीना ने नम आंखों से इस बात में सर हिला दिया। अल्लाह करे ऐसा ही हो। मैं अब दोबारा इस इंसान के सामने नहीं जाना चाहती। इसकी आवाज लर्ज गई। गुलाम ने जैसे इसे दलासा देने के लिए लब खोले, अचानक किसी मजबूत हाथ ने आकर इसके कंधे पर गिरफ्त जमा ली। वो चौंक कर फौरन पलटा। इसके चेहरे से खून उतर गया। सामने काशान खामोश खड़ा था। इसकी आंखों में न गुस्सा था न हैरत, सिर्फ बर्फ जैसी सर्द खामोशी थी जो किसी भी चीख से ज्यादा खौफनाक महसूस हो रही थी। दूसरी तरफ दरवाजे में खड़ी अलवीना ने जैसे इसे देखा, इसकी सांस सीने में अटक गई। इसकी उंगलियों से दवाइयों का थैला तकरीबन छूट गया। वो अपनी जगह साकित रह गई जैसे वक्त अचानक रुक गया और ऐसे लम्हे हर वो राज जो 7 महीनों से बंद दरवाजों के पीछे छुपा हुआ था एक ही नजर में बेनकाब हो चुका था। चलमों की खामोशी के बाद इसने निहायत धीमे मगर खतरनाक लहजे में कहा, तो ये खेल चल रहा है। मेरे मुलाजिम, मेरा ही आदमी और मेरे पीठ पीछे इस औरत को छुपा रहा था। गुलाम ने फौरन एक कदम आगे बढ़ाया। साहब, मेरी बात पूरी सुन लीजिए। मामला वैसा नहीं है जैसा आप समझ रहे हैं। काशान की आंखों में गुस्से की चमक और गहरी हो गई। मैं क्या समझूं गुलाम? 7 महीने से मैं एक एक शहर छान मारा हूं और तुम इसे मेरे फार्म हाउस में रखे हुए थे। गुलाम ने घबराकर अलवीना की तरफ देखा, फिर दोबारा काशान की तरफ मतवज्जो हुआ। सर, मैडम हामला है। इनकी हालत। काशान की नजरें पहली बार पूरी तरह अलवीना पर ठहरी। इसकी नजर आहिस्ता आहिस्ता इसके चेहरे से होती हुई इसके नुमाया होते हुए पेट तक पहुंची। एक लम्हे के लिए इसके चेहरे के सख्त तासुरात में हल्की सी तब्दीली आई। आंखों में जैसे हैरत के साथ कोई नरम एहसास भी उभरा, मगर वो कैफियत से चंद लम्हों की मेहमान थी। अगले पल इसने खुद को संभाला और दोबारा गुलाम की तरफ मुड़ा। तुमसे बाद में हिसाब लूंगा, पहले इससे बात करनी है। गुलाम ने बेबसी से कहा, साहब खुदा के लिए मेरी बात सुन ले। इनकी तबीयत वाकई ठीक नहीं रहती। डॉक्टर ने भी कहा है कि बस। काशान की आवाज पूरे बरामदे में गूंज उठी। गुलाम, इसने उंगली उठाकर इसकी तरफ इशारा किया। बीवी है वो मेरी। हमारे दरमियान कोई तीसरा बोलने की कोशिश नहीं करेगा।
अभी कभी यहाँ से चले जाओ। गुलाम चंद लम्हे वहीं खड़ा रहा। इसकी नजर अलवीना पर थी, जैसे वो इसे इस हाल में तन्हा छोड़ना नहीं चाहता था, मगर आखिरकार इसने बेबसी से सर झुका लिया और आहिस्ता आहिस्ता पीछे हट गया। अब काशान के कदम अलवीना की तरफ बढ़ रहे थे, जबकि अलवीना गैर इरादी तौर पर एक एक कदम पीछे हटती जा रही थी। इसकी सांसें तेज हो चुकी थी और हाथ बेख्तियार अपने पेट पर आ गए थे। काशान इसके बिल्कुल सामने आकर रुक गया तो सरकार इसके लहजे में तल्ख तंज था। इतनी हिम्मत आ गई तुम में, मेरे इलाके में रहकर मेरे खिलाफ बगावत करती रही। शायद तुम भूल गई हो कि मैं कौन हूँ। अलवीना ने कांपते हुए सरनफी में हिलाया। नहीं, मैं किसी से नहीं लड़ रही। इसकी आवाज बामुश्किल सुनाई दे रही थी। बस प्लीज मुझे हाथ मत लगाइए, मेरी तबीयत ठीक नहीं है। मैं इसने अपना हाथ पेट पर रखा, मैं हामला हूं। काशान ने एक लम्हे को इसकी तरफ देखा, फिर सर्द लहजे में बोला, वो तो साफ नजर आ रहा है, लेकिन मुझे एक बात का जवाब दो, तुम मेरी नजरों से छुप कर क्यों रही? किसके कहने पर भागी थी? और इसकी आवाज मजीद सख्त हो गई। मेरे मुंह पर हाथ उठाने की हिम्मत तुम में आई कहां से? अलवीना की आंखों से आंसू बहने लगे। मैं डर गई थी। इसने टूटती हुई आवाज में कहा, मैं सिर्फ अपने बच्चे को महफूज रखना चाहती थी। मगर इसके अल्फाज मुकम्मल होने से पहले काशान गुस्से में धाड़ा, जवाब दो। इसकी बुलंद आवाज जैसे पूरी वजूद पर बिजली बनकर गिरी। अलवीना का चेहरा एकदम सफेद पड़ गया। इसने एक लम्हे के लिए सामने खड़े काशान को देखा, फिर इसकी पलकें बोझल होने लगी। इसका जिस्म लड़खड़ाया और अगले लम्हे वो बेजान होकर जमीन की तरफ गिरने लगे। मैडम। गुलाम जब भी चंद कदम ही दूर गया था, बेख्तियार पलटा और चीख उठा। वो बेहोश हो गई है। मैं कब से कह रहा था कि इनकी तबीयत ठीक नहीं। काशान के चेहरे का रंग भी बदल गया। इसने एक नजर गुलाम की तरफ देखा, फिर फौरन झुककर अलवीना को संभाल लिया ताकि वो जमीन पर ना गिरे। इसके माथे पर बेचैनी साफ दिखाई दे रही थी। इसने इसे एहतियात से अपनी बाहों में उठाया और तेज कदमों से कमरे के अंदर ले गया। बिस्तर तक पहुंचकर इसे आहिस्तगी से लिटाया, फिर दरवाजे की तरफ देखे बगैर बुलंद आवाज में हुक्म दिया, गुलाम फौरन डॉक्टर को लेकर आओ, अभी। गुलाम ने एक लम्हा भी जाया नहीं किया। वो दौड़ता हुआ बाहर निकल गया, जबकि कमरे के अंदर पहली बार काशान के चेहरे पर गुस्से से ज्यादा इज़्तिराब नुमाया था और इसकी नजर मुसलसल बेहोश पड़ी अलवीना के चेहरे पर जमी हुई थी। आधे घंटे बाद डॉक्टर अलवीना का मुआयना मुकम्मल करके ड्रिप लगा चुकी थी। जाते जाते वो संजीदा लहजों में सिर्फ एक बात कहकर गई थी, मरीजा जिस्मानी से ज्यादा जहनी तौर पर कमजोर है। अगर आप लोग चाहते हैं कि माँ और बच्चा दोनों महफूज रहें तो इन्हें किसी भी किस्म का जहनी दबाव मत दीजिए। ये वक्त बहुत एहतियात करें। दरवाजा बंद हुआ तो काशान चंद लम्हे वहीं खड़ा रहा। इसकी नजरें बिस्तर पर बेहोश पड़ी अलवीना पर थी। फिर वो खामोशी से कमरे से निकल आया, लाउंज में आकर सोफे पर बैठ गया। दोनों हाथ आपस में जुड़े हुए थे और नजरें फर्श पर। इसके चेहरे पर पहली बार वो गरूर दिखाई नहीं दे रहा था जिसके साथ लोग इसे जानते थे। चंद मिनट बाद गुलाम डॉक्टर को रुखसत करके वापस आया। इसने दूर से काशान को देखा, फिर आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ इसके बराबर आकर बैठ गया। दोनों के दरमियान कई लम्हों तक खामोशी छाई रही। आखिरकार काशान ने खामोशी तोड़ी। एक बात समझाओ मुझे गुलाम। इसकी आवाज में गुस्सा नहीं, थकन थी। इतना बड़ा सच तुमने मुझसे क्यों छुपाया? गुलाम ने एक लंबी सांस ली, क्योंकि इस दिन मैंने एक मुलाजिम की तरह नहीं, एक इंसान की तरह फैसला किया था। काशान ने इसकी तरफ देखा मगर कुछ ना बोला। गुलाम आहिस्ता आहिस्ता बोलने लगा, निकाह के दिन मैडम रोती हुई आपके कमरे से बाहर आई थी। मैंने इन्हें रोका था। मैंने पूछा था क्या हुआ। इन्होंने पूरी बात नहीं बताई। सिर्फ इतना कहा कि आपने इनसे कहा कि निकाह सिर्फ इनकी जिंदगी बर्बाद करने के लिए किया था। वो इस वक्त ऐसी हालत में थी कि सीधा खड़ा होना भी मुश्किल लग रहा था। मुझे कुछ समझ नहीं आया। मैंने इन्हें पहले कमरे में जाकर बैठने को कहा। गुलाम चंद लम्हे रुका, फिर धीमी आवाज में बोला, आपके जाने के बाद इन्होंने मुझे आहिस्ता आहिस्ता सब बताया। आपके अल्फाज, इनका डर, इनका टूटा हुआ यकीन। साहब वो लड़की बहुत मासूम थी। मुझे अपनी मरहूम छोटी बहन याद आ गई। अगर वो जिंदा होती तो शायद इसी उम्र की होती। मैं इस बच्ची को इस हालत में अकेला छोड़ ही नहीं सका था। काशान खामोशी से सुनता रहा। गुलाम ने नसें झुका ली। इन्होंने कहा था कि अगर वो घर वापस गई तो ना घर वाले इन पर यकीन करेंगे, ना मुआशरा इन्हें जीने देगा। वो बेहद खौफजदा थी, इसलिए मैंने इन्हें फार्म हाउस के इसी हिस्से में छुपा दिया जहाँ किसी का आना जाना नहीं था। फिर 15 दिन बाद मालूम हुआ कि वो हामला है। इसके बाद तो इन्हें कहीं भी भेजना मेरे लिए नामुमकिन हो गया।
आप पहले ही बहुत ज्यादा गुस्से में थे, बिला वजह मैं आपको बता देता और आप इनको नुकसान पहुंचाते तो साथ साथ इस मासूम फूल को भी नुकसान पहुंचता और फिर मैं खुद को कभी माफ नहीं कर पाता। आप मेरे मालिक हैं, मेरे दोस्त भी, मगर वो आपकी अमानत थी। मुझे दोनों में से किसी एक का साथ नहीं देना था, मुझे सिर्फ एक बेबस जान को बचाना था। लाउंज में दोबारा खामोशी छा गई। काशान ने आस्ते से अपनी आंखें बंद की, फिर सर सोफे की पुष्ट से टिका दिया। वो दुनिया की सबसे बड़ी बेवकूफ लड़की है। गुलाम ने चौंक कर इसकी तरफ देखा। काशान की आवाज भारी हो चुकी थी। मैं मानता हूं मैंने इस दिन बहुत जहरीली बातें की। मैं इसे डराना चाहता था, इसकी जिद तोड़ना चाहता था, मगर ये कभी नहीं सोचा था कि वो इन लफ्जों को सच मान लेगी। मेरी लापरवाही ने इसे इस हाल तक पहुंचा दिया जहां इसे कभी नहीं होना चाहिए था। इसने गहरा सांस लिया। गुलाम, मेरी जिंदगी में बहुत सी लड़कियां आई, मगर मैंने कभी किसी से निकाह नहीं किया। अगर मेरे लिए निकाह सिर्फ खेल होता तो मैं रस्म किसी के साथ भी अदा कर सकता था। मैंने अलवीना से निकाह इसलिए किया क्योंकि मैं इसे अपनी बीवी बनाना चाहता था, ना कि चंद दिन की कहानी। मैं इसे छोड़ने वाला नहीं था, ना इसकी इज्जत खराब करने वाला। वो मेरी जिम्मेदारी थी, मैं बस इसे सता रहा था, लेकिन मुझे नहीं पता था कि मेरे जुमले इसे इतना परेशान कर देंगे। गुलाम ने पहली बार इसके चेहरे पर नदामत देखी। अब क्या करेंगे आप? इसने आहिस्ता से पूछा। काशान ने बगैर सोचे जवाब दिया, कुछ नहीं, पहले इससे माफी मांगूंगा। इसकी आवाज में अज़म था। वो मेरी बीवी है, मेरे बच्चे की माँ बनने वाली है। अगर इसे मुझ पर दोबारा यकीन दिलाने के लिए मुझे महीने या साल लग जाए तो भी मैं इंतजार करूंगा। इससे मुझे ज्यादा मेरी गलतियों की सजा भुगतनी है। अब इससे मजीद कोई सजा नहीं मिलेगी। गुलाम की आंखें बेख्तियार भीग गई। इससे दिल ही दिल में शुक्र अदा किया। यही वो बात थी जिससे इसे 7 महीनों से उम्मीद थी। शायद आज पहली बार इस फार्म हाउस की फिजा में खौफ से ज्यादा पछतावा मौजूद था, और कभी कभी यही पछतावा टूटे हुए रिश्तों को दोबारा जोड़ने का पहला कदम बन जाता है। रात कतरा कतरा करके पिघलती चली गई थी। अगली सुबह का सूरज पूरी आबोताब से रोशन हुआ था। सुबह की पहली नरम रोशनी खिड़की से अंदर उतरी तो अलवीना की पलकें आस्ता आस्ता खुल गई। चलम में वो यूं ही खामोश लेटी रही। जिस्म में कमजोरी अब भी बाकी थी और ज़हन पर जैसे धुंध सी छाई हुई थी। फिर अचानक रात के सारे वाकयात एक एक करके याद आने लगे। इसने बेख्तियार दाएं तरफ देखा तो इसकी सांस लम्हा भर को रुक गई। कमरे में कोने में रखी कुर्सी पर काशान खामोश बैठा था। दोनों कोहनियां घुटनों पर टिकी हुई थी और नजरें मुसलसल इसी पर जमी थी। अलवीना घबरा कर एकदम उठने लगी, मगर कमजोरी के बायस इसका तवाजुन बिगड़ गया। काशान फौरन कुर्सी से उठा और चंद कदम मेज के पास पहुंच गया। इसने से गिरने से पहले सहारा देकर दोबारा टेक से बिठाया और नागवारी से बोला, पागल हो गई हो क्या? इस हालत में भी कोई ऐसे झटके से उठता है? जरा सा ख्याल नहीं है अपने आप का। अलवीना इसकी कुर्बत से परेशान हो गई थी। उसने फौरन अपना बाजू उसकी गिरफ्त से आहिस्ता से छुड़ा लिया और नजरें दूसरी तरफ फेर ली। काशान ने इसके चेहरे को गौर से देखा, फिर निस्बतन नरम लहजे में पूछा, कुछ खाओगी? सुबह से कुछ नहीं खाया तुमने? अलवीना ने बेहद सर्द लहजे में जवाब दिया, मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस अब यहाँ से चले जाए, मैं आपका चेहरा भी नहीं देखना चाहती। काशान ने हल्की सी भवें उठाई, अच्छा मेरा चेहरा क्यों नहीं देखना? थप्पड़ तो तुमने मुझे मारा था, मैंने तुम्हें नहीं। नाराज तो मुझे होना चाहिए। 7 महीने तुम गायब रही, ढूंढता मैं फिरता रहा, हिसाब तो मुझे मांगना चाहिए। अलवीना ने फौरन इसकी तरफ देखा। आंखों में नमी भी थी और शिकवा भी। आप नाराजगी जताएंगे वाकई? आपको याद भी है इस दिन आपने मुझसे क्या कहा था? एक एक लफ्ज आज तक मेरे कानों में गूंजता है। काशान चंद लम्हे खामोश रहा, फिर धीरे से बोला, हाँ सब याद है। मैं मानता हूँ मैंने बहुत गलत बातें की। मैं तुम्हें छेड़ा था, तुम्हारा रद्द-ए-अमल देखना चाहता था। मुझे अंदाजा नहीं था कि तुम मेरे लफ्जों को हकीकत समझ लोगी। अलवीना की आंखों से आंसू बहने लगे। अब भी झूठ बोल रहे हैं आप। अगर सिर्फ मजाक था तो फिर मुझे इस हाल में क्यों पहुंचाया? जब मैं बार बार कह रही थी कि सिर्फ निकाह हुआ है, मुझे मेरे अम्मी और अब्बू के घर छोड़ दें, तो आपने मेरी बात क्यों नहीं सुनी? आपको मेरे डर की कोई परवाह नहीं थी। हमें जानबूझकर मेरे साथ ताल्लुकात बनाए थे। काशान ने गहरी सांस ली। मैं जज्बात में बह गया था। अलवीना, इस गलती पर मुझे वाकई शर्मिंदगी है, लेकिन तुमने जो किया वो भी तो ठीक नहीं था। एक लफ्ज कहे बगैर गायब हो जाना। अलवीना ने आस्ते से सर हिलाया। मेरे पास और रास्ता ही क्या था? मैं डरी हुई थी। मुझे लगा मेरी पूरी जिंदगी खत्म हो गई है। इसने आंसू साफ किए। मैं आपसे बात नहीं करना चाहती और ना ही मैं आपको माफ करूंगी। काशान ने चलना में इसे खामोशी से देखा, फिर हल्की सी मुस्कुराहट इसके लबों पर आ गई। माफ तो एक दिन करना पड़ेगा जब कसूर मेरा है और मैं मान भी रहा हूं। तो इतनी सख्त सजा कब तक दोगी? अलवीना ने रुख दूसरी तरफ मोड़ लिया।
میں نے ان 7 مہینوں میں بہت روئی ہوں. آپ کے ایک ایک لفظ نے مجھے اندر سے توڑ دیا تھا. اس لیے ابھی نہیں, میں آپ سے بات بھی نہیں کرنا چاہتی. کاشان نے بے بسی سے مسکرا کر سر ہلایا. اچھا ٹھیک ہے, ابھی مت کرو بات, مت کرو معاف. میں زبردستی نہیں کروں گا, لیکن اتنا غصہ اپنے دل میں رکھو گی تو نقصان تمہیں ہی ہوگا. وہ آہستہ سے پیچھے ہٹا اور دروازے کی طرف بڑھتے ہوئے بولا, جاؤ آرام سے فریش ہو جاؤ, میں ناشتے کا انتظام کرواتا ہوں, پھر چاہے مجھ سے بات نہ کرنا لیکن ناشتہ ضرور کرنا. یہ کہہ کر وہ خاموشی سے کمرے سے باہر نکل گیا. دروازہ بند ہوتے ہی الوینا کے ضبط کا بندھن ٹوٹ گیا. اس نے دونوں ہاتھوں سے اپنا چہرہ ڈھانپ لیا. دل کا ایک حصہ دوڑ کر اس کے پیچھے جانا چاہتا تھا. اس کے سامنے بیٹھ کر 7 مہینوں کا ہر درد بیان کرنا چاہتا تھا. اسے بتانا چاہتا تھا کہ اس کی پہلی محبت وہی تھا اور اس کی یاد میں وہ ہر رات ٹوٹتی رہی. مگر دل کا دوسرا حصہ ابھی بھی زخمی تھا. اعتماد ایک بار ٹوٹ جائے تو محبت باقی نہیں رہنے کے باوجود انسان کی زبان خاموش اور قدم ٹھہر جاتے ہیں. اور آج الوینا اسی خاموش جنگ میں گھری بیٹھی تھی. وقت اور تیزی سے گزرتا جا رہا تھا. دن ہفتوں میں اور ہفتے مہینوں میں تبدیل ہو گئے تھے. 2 مہینے گزر چکے تھے. ان 2 مہینوں نے جیسے سب کچھ بدل دیا تھا. کاشان نے اپنی ہر غلطی کا ازالہ عمل سے کرنے کی کوشش کی تھی. الوینا کی دوا سے لے کر اس کی ہر چھوٹی بڑی ضرورت تک وہ ہر وقت اس کے ساتھ رہا. اس نے صرف الوینا کا اعتماد واپس جیتنے کی کوشش نہیں کی تھی, بلکہ اس کے ماں باپ کے سامنے بھی سر جھکا کر اپنی غلطیوں کا اعتراف کیا تھا. آسان نہیں تھا مگر آخرکار دل پگھل گئے. آج وہی سب لوگ ایک ساتھ ہسپتال کے آپریشن تھیٹر کے باہر کھڑے تھے. سب کے چہروں پر پریشانی تھی مگر سب سے زیادہ بے چین کاشان تھا. وہ کبھی دروازے کی طرف دیکھتا, کبھی بے اختیار دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیتا. غلام خاموشی سے اس کے قریب کھڑا تھا, جبکہ شائستہ بیگم تسبیح پڑھتے ہوئے مسلسل اپنی بیٹی کے لیے دعائیں مانگ رہی تھی. تقریباً 15 منٹ بعد آپریشن تھیٹر کا دروازہ کھلا اور ڈاکٹر باہر آئے. کاشان تقریباً دوڑتا ہوا اس کے سامنے پہنچا. ڈاکٹر, الوینا کیسی ہے؟ ڈاکٹر کے چہرے پر اطمینان تھا. مبارک ہو, آپ کے گھر بیٹے کی پیدائش ہوئی ہے. ماں اور بچہ دونوں بالکل خیریت سے ہیں. بچے کو نرسری میں ابتدائی معائنے اور صفائی کے لیے لے جایا گیا ہے. پھر آپ کو دے دیا جائے گا. آپ کی بیوی کو بھی چند ہی دیر میں وارڈ میں منتقل کر دیا جائے گا. اس کے بعد آپ سب ان سے مل سکتے ہیں. ڈاکٹر کی بات ختم ہوئی تو کاشان نے بے اختیار دونوں ہاتھ چہرے پر رکھ لیے. اس کی بند آنکھوں سے آنسو نکل گئے. اگلے لمحے وہ مڑا اور غلام کو مضبوطی سے گلے لگا لیا. غلام بھی اپنے جذبات پر قابو نہ رکھ سکا. اس کی آنکھیں بھی بھر آئیں. مبارک ہو, اس کے لبوں نے بے اختیار نکلا. شائستہ بیگم نے سجدہ شکر ادا کیا. نظام صاحب کی نم آنکھوں میں سکون اتر آیا, جبکہ نصرت بیگم نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے. کچھ دیر بعد ایک نرس مسکراتی ہوئی آئی. آپ لوگ آ سکتے ہیں. ماں اور بچہ دونوں وارڈ میں منتقل ہو چکے ہیں. یہ سنتے کاشان سب سے پہلے کمرے کی طرف بڑھا. دروازہ آہستہ سے کھولا تو سامنے کا منظر دیکھ کر اس کے قدم وہیں رک گئے. الوینا بستر سے ٹیک لگائے بیٹھی تھی. چہرہ کمزوری کے باوجود سکون سے روشن تھا اور اس کی گود میں ننھا سا بچہ پرسکون سو رہا تھا. چند لمحوں تک کاشان سے انہیں دیکھتا رہا. پھر جیسے اس کے قدم خود بخود آگے بڑھ گئے. الوینا نے سر اٹھا کر اسے دیکھا. دونوں کی نظریں ملی تو 7 مہینوں کا درد, 2 مہینوں کی تلافی اور آج کی خوشی سب ایک لمحے میں سمٹ آئے تھے. کاشان اس کے قریب پہنچا اور جھک کر آہستگی سے اسے اپنے بازو میں لے لیا. اس کی آواز بھرائی ہوئی تھی. مجھے معاف کر دو الوینا. میں نے اپنی انا میں آ کر وہ الفاظ کہے جنہوں نے تمہارا دل توڑ دیا تھا. میں آج اپنا سر جھکاتا ہوں. تم نے جو تکلیف سے اس کا ذمہ دار صرف میں تھا. اگر وقت واپس آ سکتا تو میں اپنی ہر غلطی بدل دیتا. الوینا نے خاموشی سے اس کی طرف دیکھا. اس کی آنکھوں میں نمی ضرور تھی مگر اس نمی میں اب شکوہ نہیں تھا. صرف ایک ہلکی سی مسکراہٹ اس کے لبوں پر آ کر ٹھہر گئی. وہ مسکراہٹ کسی لفظ سے زیادہ قیمتی تھی. کاشان نے آہستہ سے بچے کو اس کی گود سے اٹھایا. ننھے سے وجود کو اپنی باہوں میں لیتے اس کی پلکیں بھیگ گئیں. اس نے جھک کر بیٹے کی پیشانی کو چوما. پھر آسمان کی طرف دیکھ کر دھیرے سے کہا, اللہ کا شکر ہے کہ اس نے مجھے دوسرا موقع دیا. وہ دوبارہ الوینا کی طرف مڑا. میں وعدہ کرتا ہوں آج کے بعد میری کسی غلطی کی سزا تمہیں کبھی نہیں ملے گی. تم صرف میری بیوی نہیں, میری سب سے بڑی ذمہ داری اور میری زندگی کی سب سے قیمتی نعمت ہو. الوینا نے آہستہ سے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ پر رکھ دیا. اس ایک لمس نے جیسے تمام فاصلے ختم کر دیے. کاشان نے ایک ہاتھ میں اپنے بیٹے کو سنبھالا اور دوسرے ہاتھ سے الوینا کو اپنے قریب کر لیا. کمرے میں داخل ہوتے سب یہ منظر دیکھ کر آپ دیدہ ہو گئے تھے. شائستہ بیگم نے بیٹی کو دیکھ کر
سکون کا سانس لیا اور نصرت بیگم نے اپنے پوتے پر محبت بھری نظر ڈالی۔ اس لمحے کاشان نے دل میں ایک بات ہمیشہ کے لیے یاد کر لی تھی کہ محبت صرف حاصل کرنے کا نام نہیں بلکہ احترام، اعتماد اور ذمہ داری نبھانے کا نام ہے۔ جو رشتہ سچائی، عزت اور معافی سے سنبھالا جائے وہی زندگی بھر قائم رہتا ہے، اور جو نہ کے حوالے کر دیا جائے وہ محبت ہوتے ہوئے بھی ٹوٹ جاتا ہے۔